बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, मुझे एक नाजायज केस के अंदर बंद कर दिया हो सकता है कि इसके बाद मुझे मौका ना मिले आपसे मुखातिब होने का। ए बेशर्मो, अगर इमरान खान का मुकाबला करना है तो सियासत के मैदान में करो, इलेक्शन के मैदान में करो। बेशर्मो, ए बेशर्मो, आप मजहब काट कर रहे हैं। दोस्तों, इमरान खान एक सच्चा लीडर है, एक मुखलिस लीडर है। अगर मेरी बात पर आप सब लोग यकीन नहीं करते तो आप इस बाबा जी की वीडियो आप ज़रा देखिए, आप खुद अंदाज़ा कीजिए। इमरान खान को ना मैं जानता हूँ ना इमरान खान मुझे जानता है। टीवी पर देखता हूँ, वैसे तो मेरी उससे कोई ना मुलाकात है, लेकिन मुखलिस आदमी है, सच्चा आदमी है। उसके लिए टंग के नीचे भी कसम खुदा की ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मैं लेटने के लिए तैयार। دوستانو، دا دوه درې خبرې به زه په پښتو کې وکم چې عمران خان نه کو تاسو لاس وینځو نو بیا به ټول عمر پاکستان هم بربادي او تاسو به هم خوارزار یې. پاکستان زنده باد، عمران خان زنده باد. دوستانو، تاسو په وجه د عمران خان سپورټ کوئ، خو نه، زه سړي سړي ته ګورم چې کوم کې مخلص دی، کوم مطلب سچا دی هغه ته هم ګورم، او کوم چې جوټه دی غلاګر دی هغه ته هم ګورم.